अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सोहेल। अब गो नवाज गो वाली बात नहीं है, अब तो भाग नवाज भाग वाली बात है। खबर आपने देख ली, सितंबर का टिकट सुना है कि बन चुका है, नवंबर में वापसी है जो कि नहीं होगी। इस बार नवाज शरीफ अगर लंदन जाते हैं, और ये भी है कि उनकी बीमारियों के शुरू होने का वक्त बहुत करीब है। 173 के करीब उनको बीमारियां हैं और जिनका इलाज ज़रूरी है। अब उसके लिए वो लंदन रवाना हो रहे हैं। मुझे नहीं पता कि जाने दिया जाएगा या नहीं। 2 महीने पहले भी निकलने की कोशिश की थी, लेकिन मुबैना तौर पर उनका पासपोर्ट ज़ब्त था। अब उनको पासपोर्ट मुहैया हो चुका है या नहीं, इसकी भी मेरे पास अभी कोई तस्दीक शुदा कोई ऐसी खबर नहीं है। लेकिन कुछ मामलात तय हो जाने की बातें ज़रूर सुनने में आ रही हैं कि उनके कुछ मामला तय हो चुके हैं, क्योंकि दूसरी जानब भी कुछ मामला तय हो रहे हैं। इमरान खान को लाए बिना, इमरान खान को इक़्तिदार सौंपे बिना ये पाकिस्तान आगे बढ़ ही नहीं सकता, चल ही नहीं सकता। क्योंकि नवाज शरीफ निकल जाए तो अच्छा है, क्योंकि पाकिस्तान में आज सियासी गलाजत जो आपको नज़र आ रही है, इसका सुरखेल जो है वो नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नौटंकी, मोहसन नकवी, जिसके बारे में कहा जाता है कि साम्राज्यी ताकतों का मुबैना तौर पर वो एजेंट है, और उस एजेंट को लाके, और वो एक काकड़ था, एक वो वजारत ख़जाना में बैठा हुआ है औरंगज़ेब। इन तमाम लोगों को यहाँ मुसल्लत किया गया था। ये प्लांटेड लोग थे। इस बार ये तमाम के तमाम अफराद पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क करने के लिए इनको जिम्मेदारी सौंपी गई थी, और वो कर चुके, उन्होंने कर दिया। दुनिया के किसी इदारे की जानिब से $1 अरब तो दूर की बात, $1 देने का भी रवादार नहीं है। वो जो कहते थे कि मुस्तहकम हो जाएगी मईशत, अब तो वो भी शर्मिंदा शर्मिंदा फिर रहे हैं कि कैसे होगी, कैसे मुमकिन है इन बेकारियों के होते हुए, जिनको कोई एक अरब तो दूर की बात, $1 देने के लिए कोई तैयार नहीं है। ये लोग मैशत कैसे संभालेंगे? मैं आपको आगे चल के बताऊंगा कि कितने हज़ार यूनिट जो है, यूनिट से मुराद जो फैक्ट्रीज, जो कारोबारी लोग थे, वो दुबई में अपनी मैशत 8,000 समथिंग के करीब, चलिए मैं अभी बात कर लेता हूँ, 8,000 समथिंग के करीब लोग दुबई में जाके अपने आप को चैम्बर में रजिस्टर करा चुके, और 3,000 के मजीद ऐसे लोग हैं जो अपनी इंडस्ट्री बंद करके दुबई में जाके अपना आप को रजिस्टर करा रहे हैं वहाँ के चैम्बर में। वो खबर आपने देख ली होगी। जब इतनी तादाद में, मुझे आप यकीन कीजिए, मेरे लड़कपन से मैं सितारा ग्रुप को मैं देखता चला आ रहा हूँ, और ये बड़ा कामयाब ग्रुप था। ये फैसलाबाद का एक बहुत मोतबर फैमिली थी। ये मैं ज़ाती तौर पर मियाँ इदरीस के हवाले से भी जानता हूँ, इनके पूरे ख़ानदान के हवाले से जानता हूँ। और कितनी तकलीफ़ दह बात है, जिन लोगों को मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ, जब उन्होंने ये अनाउंस किया कि सितारा टेक्सटाइल बंद कर दी गई, और उसमें मौजूद 3 से 4 हज़ार अफराद जो हैं, वो जो उस एक मिल में काम करते थे, वो एक मिल नहीं, वो एक पूरा ग्रुप है। लाखों अफराद बेरोज़गार हुए, और आगे उन लाखों को ज़रा ज़रब दे लीजिए, सिर्फ 4 से, चलिए हमारे यहाँ वैसे कोनबा तो ज़्यादा बड़ा होता है, लेकिन आप 4 से ज़रब दे लीजिए तो फिर आप अंदाज़ा कर लें कि कितने लाख अफराद जो हैं वो रोज़गार से महरूम हो चुके हैं। अल्लाह ताला बेड़ा गर्क करे इन लोगों का, जिन्होंने इतने सारे लोगों को एक ही जुम्बश में बेरोज़गार कर दिया। और ये सारी की सारी बद्दुआएँ हुक्मरान वक्त को जाती हैं। ये शहबाज शरीफ जो नीम पागल आदमी है, जो मस्खरा नौटंकी है, यार आप इससे क्या उम्मीद लगा के बैठेंगे? जो डिग्गी में छुप छुप के जाके मिलता था, जो लोग इनको लेके आए हैं, इनका क्या विजन होगा? कभी किसी लीडर को आपने देखा है कि वो डिग्गी में छुप के जाए किसी को मिलने के लिए? हम इनको लीडर समझ रहे हैं। बहरहाल बात हो रही थी नवाज शरीफ भाग वाली, तो नवाज शरीफ भागने जा रहे हैं। नवाज शरीफ इस मुल्क से आप भागेंगे, उनको भाग भी जाना चाहिए। और मैं फिर कह रहा हूं कि अल्लाह ना करे कि ये शख्स दोबारा कभी सरजमीन पाकिस्तान पर ये उतरे। जब तक ये जिंदा है, मैं नहीं चाहता कि ये बंदा कभी दोबारा पाकिस्तान का रुख करे, क्योंकि इस पूरे टब्बर ने पाकिस्तान के मईशत का जनाजा निकाल दिया है। एक तस्वीर वायरल हुई हुई है मरियम नौटंकी की, किसी खातून को गले लगाया हुआ है, और उस खातून की कमर पर उनके जो हाथ हैं, वहाँ पर लोग अब दायरा बना के वो तस्वीर पेश कर रहे हैं कि ये ज़रा नाखून देखिए। जो उलमाए गैर महरम उलमाए कराम में बैठ के ये कह रही थी कि मेरा ताल्लुक़ एक मजहबी घराने से है, मेरे खून में शामिल है, मज़हब के हवाले से बात कर रही थी। और उस औरत को ये नहीं पता, इस बूढ़ी लड़की को ये नहीं जानती वो कि शरीयत में एक औरत के नाखून के बारे में क्या हुक्म है। और वो मुनाफिक उलमा जो ये जानते हैं कि गैर महरम औरत के साथ वो नहीं बैठ सकते, उस दिन अपनी दाढ़ियों को तेल लगा के, कंघी करके, लंबा लंबा सुरमा खींच के आंखों में अपनी दस्तारें कल्फ लगा के तैयार होकर वहाँ आए थे शमूलियत के लिए। उनको पता था कि एक खुबरू औरत जो है, जो सर्जरी ज़्यादा खुबरू औरत है, वो उनके सामने बुराजमा होगी।
اور وہ عورت پاکستان کے ان میں تو برملا کہتا ہوں، چاہے کوئی برا مناتا ہے تو منائے، ان منافق علماء کو، جن کو یہ تو نظر آتا ہے کہ بہت اچھی بات ہے تحفظ ختم نبوت کا جو قانون ہے، اس کے لیے یہ علماء چیمبر میں بیٹھ کے جا کے قاضی فائز عیسیٰ جیسے تگڑے اپنی طرف سے جج کو مجبور کر دیتے ہیں کہ تم اپنا یہ فیصلہ واپس لو، لیکن یہ ان ججز کو یہ نظر نہیں آتا کہ معاشرے میں ظلم کیا ہو رہا ہے، عورتوں کے گریبان پھاڑے جا رہے ہیں، بچوں کو تھپڑ مارے جا رہے ہیں۔ ان منافق علماء کو یہ وہ نظر نہیں آتا، اس پر یہ بات نہیں اٹھائیں گے۔ معاشرے میں ہونے والے ظلم کے لیے ان علماء کو جو شریعت نے ذمہ داری سونپی ہے اس پر ان کی زبان نہیں کھلتی۔ وہاں پر ان کو اپنی زندگی عزیز ہے، اپنی لینڈ کروزریں عزیز ہیں، اپنی مرات عزیز ہیں، وہاں بات نہیں کرتے اور بیٹھ جاتے ہیں سرجری زدہ مریم کے سامنے دستاریں باندھ کے اس کا بھاشن سننے کے لیے، جو کہتی ہے کہ میرا تعلق ایک مذہبی گھرانے سے ہے، اور اس کو یہ نہیں پتا کہ ناخن کے بارے میں شریعت اس کو کیا حکم دیتی ہے، چاہے وہ آرٹیفیشل ناخن ہی کیوں نہ ہو۔ مجھے آج مجبوراً یہ بات کرنا پڑ رہی ہے، اس لیے کہ عمران خان کی کسی ذاتی فعل کو یہ لوگ سپیئر نہیں کرتے، نظر انداز نہیں کرتے، درگزر نہیں کرتے، تو میں کیسے کر دوں پھر؟ آج مجھے بھی موقع ملا ہے بات کرنے کے لیے، تو اس بوڑھی لڑکی کو شرم آنی چاہیے۔ سب سے پہلے اپنا فیشن دیکھ، اپنا 800 والا وہ سوٹ دیکھ، اپنا گوچی کا وہ 8 لاکھ والا بیگ دیکھ، اور اپنی 4 لاکھ والی جوتی دیکھ، اور پھر بتا کہ کسی غریب کو گلے کیسے لگایا جاتا ہے۔ کیا نوٹنکیاں ہیں، کیا ٹک ٹاکر ہیں، کیا اداکاری ہے، سبحان اللہ، کیا کہنے آپ کے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ میں ایسے نہیں کہتا کہ یہ ناسور لیگ ہے، یہ واقعتاً پاکستان کا ناسور ہے، یہ نحوست ہے پاکستان پر۔ اب آپ دیکھیے کہ جاپان میں بیٹھا ہوا ناسور لیگ کا صدر، یعنی ناسور لیگ کا جاپان کا صدر، وہ اپنے آپ کو جاپان کا صدر سمجھ بیٹھا ہے، اور وہ بدذات آدمی آکسفورڈ یونیورسٹی کو خط لکھ رہا ہے عمران خان کی نامزدگی جو ہوئی ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کے لیے، اس پر وہ حرام زدگی کر رہا ہے کہ خط لکھ رہا ہے وہاں۔ یہ ہے من حیث القوم ہمارا چہرہ، ہم ٹانگیں کھینچنے والے لوگ ہیں۔ خدا کی قسم میرے ملک کی بجائے کوئی اور قوم ہوتی نا، تو مخالف بھی اس چیز کو فیور کر رہے ہوتے کہ یار میرے ملک کا ایک آدمی آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بننے کا توقع ہے اور وہ بننے جا رہا ہے، تو ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ یہ پاکستان کی عزت ہے، یہ ناسور لیگ کی عزت نہیں ہے، یہ پی ٹی آئی کی عزت نہیں ہے، یہ جماعت اسلامی کی عزت نہیں ہے، یہ جمعیت علماء فضول کی عزت نہیں ہے، یہ ایم کیو ایم پاکستان، وہ جو سارے کے سارے ہارے ہوئے ہیں اور اتنے بے شرم ہیں کہ ٹوٹل ہاری ہوئی سیٹوں پر جا کے وہاں بیٹھ کے تو اخلاقیات کے بھاشن دیتے ہیں، یہ ایم کیو ایم والے، یہ سارے کے سارے۔ ان کو اس بات کا لحاظ ہونا چاہیے کہ آپ کے ملک کی ایک عزت ہے، وہ آپ کے ملک کی دستار بن رہی ہے، آپ کے ملک کے ایک آدمی کو عزت دی جا رہی ہے کہ وہ اس سے پہلے بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا چانسلر رہ چکا ہے۔ یہ خاندان شریفہ یہ اگلے 100 سال دوبارہ بھی جنم لے لیں، ان میں سے کوئی شخص کسی یونیورسٹی کا چانسلر اس لیے نہیں بن سکتا۔ ان بے شرموں نے بلکہ اس چیز کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان کی کچھ یونیورسٹیز میں جا کے ڈگریاں دینے کے لیے ان کی کانووکیشنز میں جا کے وہ گاؤن پہن کے نقالی کرنے کی کوشش کی عمران خان کی۔ نہیں کر سکتے کیونکہ تم لوگ ذہین نہیں ہو، تم کتاب نہیں پڑھتے، تم نے توشہ خانہ سے گاڑیاں لی، گھڑیاں لی، ٹی شرٹ لیے، اپنے کپڑے لیے، کیا کچھ نہیں لیا۔ وہ سبھی اعظمی کے مطابق تھر تھراہٹ والے کھلونے بھی لیے اور انڈر گارمنٹ بھی لیے آپ نے، ہیرے جواہرات والے، وہ سب کچھ آپ نے لیا، لیکن آپ نے توشہ خانہ میں آنے والی کتابیں نہیں لی۔ یہ ریکارڈ کی بات ہے، کسی نے وہ کتاب نہیں اٹھائی اس نواز شریف کے دور حکومت میں، اس لیے کتاب سے تعلق ہی نہیں ہے۔ وہ تو کون صحافی ہے مجھے یاد نہیں ہے ٹھیک سے، پتہ نہیں مجیب الرحمان شامی نے یہ بات کہی تھی، کس نے کہی تھی کہ ان کے گھر میں صرف وہ پیلے رنگ کی ڈکشن، وہ جو ٹیلی فون کی وہ ڈائریکٹری ہوتی ہے صرف وہ پڑھی ہوئی ہے، اس کے علاوہ یہ اپنے گھر میں کتاب نہیں رکھتے کوئی، کیونکہ کتابوں سے لینا دینا ہی کچھ نہیں، کیا تعلق ہے اس بات سے۔ جاپان کے اس ناسور لیگ کے صدر نے خط لکھ دیا کہ اس شخص کے یہ شخص جیل میں ہے، یہ فلاں، مطلب یہ کہ رکاوٹ کھڑی کرنے کی کوشش کی۔ لعنت ہے ناسور لیگ کے جاپان کے اس صدر پر اور اس کے اس فعل پر، میں اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔ یہ پاکستان کی شان ہے، یہ پاکستان کی عزت ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں اگر یہ تو پوری قوم کو کھڑے ہو جانا چاہیے اور اس کی کمپین کرنی چاہیے کہ ہمارے پاکستان کو یہ عزت مل رہی ہے، لیکن چونکہ سامنے مخالف اور دشمن جو ہے وہ گھٹیا ترین ہے، غلیظ ترین ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کوشش کریں کہ آپ کا محسن کم ظرف نہ ہو اور آپ کا دشمن گھٹیا نہ ہو۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ۔